उसकी बीवी ने उसको पता नहीं क्या लगाया, तो बस वो तो शुरू हो गया मार पीटते हुए कि मैं क्या मार रहा हूँ, कहाँ नहीं मार रहा, सीने पे, कमर में, गर्दन पे। गर्दन मेरी इतनी देर उसने दबा के रखी है, मेरे पूरे हाथों के निशान थे उसके गर्दन पे। उसे बिल्कुल नहीं शर्म आई, मैं अपनी माँ को मार रहा हूँ, मैं उसकी मार खाने के काबिल हूँ। ये उसने मुझे इतना मारा, मुझे अभी भी सांस नहीं लेती हूँ तो मुझे अभी भी तकलीफ होती है, इतना उसने मुझे मारा है। उसने देखा ही नहीं मेरे कहाँ लग रही है, कहाँ नहीं लग रही, मुझे कितनी तकलीफ है। जब मेरी ज़्यादा चीखें निकलनी शुरू हुई तो भाग गया। घर दमाद था ये? हाँ, वहीं पे घर दमाद ही रहा है उनका। 2 महीने के अंदर अंदर ये लड़ाई वगैरह करके जो भी इसने किया, बस ये चले गए यहाँ। कितनी दफ़ा इसको भी ये नहीं कहा कि हमारे पास आ जाओ, जो इज्जत है हमारे पास रहने में है, पर इसे नहीं समझ आया। बहुत अच्छी तरबियत की थी, ऐसा था कि कभी आँख उठा के नहीं हमारी तरफ देखता था। हाफिज कुरान भी है। इस टाइम मेरे साथ ये बूढ़े माँ बाप मौजूद हैं। इनके जवान बेटे ने इनके ऊपर तशद्दुद किया है, मारपीट की है। वजह सिर्फ ये है कि ये मकान हथियाना चाहता है, हिस्सा मांगता है। आज से 14 साल पहले शादी कर कर अपने ससुराल वालों के पास जा चुका था, लेकिन अब अचानक से उसको याद आ गया कि मेरे घर में मेरा हिस्सा है, और वो हिस्सा जो इस बाप ने मेहनत मजदूरी कर कर, अपनी जान मार कर, अपना पेट काट कर तैयार किया, आज वो औलाद जो है बजाय इसके कि माँ बाप को सहारा दे, इस बूढ़ी माँ को मार मार कर गया है, बाप को मार मार के गया कि ये घर मेरे नाम कर दो। थोड़ा हौसला करें, अल्लाह आपको हिम्मत दे। 14 साल पहले छोड़कर चला गया, अभी कैसे उसको याद आ गया कि घर मेरा है? हिस्से की वजह से ससुराल वाले ने कहा होगा उसको कि भी हिस्सा लेके आओ या वहाँ से जाओ, तो हिस्से की वजह से सब कुछ कर रहा है। घर जब उसने शादी की थी आप लोगों की मर्जी से की थी? मर्जी से, हमारी मर्जी से ही हुई है शादी। शादी से पहले ही माँ बाप की तरबियत तो शादी से पहले ही होती है। बाकी तो फिर ससुराल वालों ने करना होता है ना कि हम कितने इज्जतदार हैं या हम कितने अच्छे हैं जो आगे से अपनी बेटी को हमारे साथ रखते। फिर उनके ख़ानदान का पता लगता ना कि वो कितने अच्छे ख़ानदान के हैं। तो ये तो उनका फ़र्ज़ था ना आगे से कि अच्छा कर हमारे साथ चलते, वो नहीं चले हमारे साथ। शादी के फ़ौरन बाद अपने ससुराल वालों के पास, मतलब घर दमाद था ये? हाँ, वहीं पे घर दमाद ही रहा है उनका। 2 महीने के अंदर अंदर ये लड़ाई वगैरह करके जो भी इसने किया, बस ये चले गए यहाँ से, हमारे पास से। तो अब यहाँ पर दोबारा 14 साल बाद इतने टाइम में कभी आप लोगों से मुलाकात हुई हो, बातचीत हुई हो? नहीं, हमारे से नहीं मुलाकात। तो बिल्कुल कता ताल्लुक था? कता ताल्लुक करके रखता था। हम हालांकि इतना इसे बुलाते थे, अभी हमारे पास आ जाओ, हमारे पास रह लो आके। हम 2-3 दफ़ा, कितनी दफ़ा इसको भी ये नहीं कहा कि हमारे पास आ जाओ, तुम वापस आ जाओ, हमारे पास आके रहो, जो इज़्ज़त है हमारे पास रहने में है, पर इसे नहीं समझ आया बिल्कुल भी। वो कहते जी मैं ना मशवरा करके बताऊँगा जी ससुराल से, तो उन्होंने ज़ाहिर जो मशवरे देने थे फिर वही इसने किया। कितने बेटे हैं आपके? मेरे पास 3 बेटे हैं। 3 बेटे हैं। 3 बेटों में से कितने बेटे आपके साथ मौजूद हैं? 1 बेटा है मेरा जो दरमियान वाला है। दोनों बेटे छोड़ गए हैं? और जिसने मारा है आपको, एक बेटे ने मारा है कि जो दोनों छोड़ गए, दोनों ने मारा है? मारा एक नहीं है, बड़े वाले नहीं मारा है। ये बड़ा बेटा हाँ, है? ये बड़ा है बेटा। किस तरह आपने इसको पाला होगा? जब हमने तो ये बहुत अच्छी तरबियत की थी, ऐसा था कि कभी आँख उठा के नहीं हमारी तरफ देखता था, इतना अच्छा भी था, हाफिज कुरान भी है। और ये देख लो जो उसके ससुराल वालों ने इसकी तरबियत की है, तो आप लोगों के सामने है। जिस दिन आप लोगों की ये लड़ाई हुई है, जब मारपीट हुई है, बात शुरू कहाँ से हुई? बात यहाँ से शुरू हुई थी कि वो आए, मैंने उनको कहा कि थोड़ा सा सफाई करके चले जाते, बस इतनी सी बात की है। उसकी बीवी ने उसको पता नहीं क्या लगाया, तो बस वो तो शुरू हो गया। उसने मारपीट किया? मार पीटते हुए कि मैं क्या मार रहा हूँ, कहाँ नहीं मार रहा, सीने पे, कमर में, गर्दन पे। गर्दन मेरी इतनी देर उसने दबा के रखी है, मेरे पूरे हाथों के निशान थे उसके गर्दन पे। ये मेरे अब 15 दिन हो गया और अब भी मेरे गले से निशान नहीं गया। माँ के गले पर बेटे के दुबाने से हाथों के निशान? हाँ जी, उसने पता नहीं क्या था उसके हाथ में। मेरा सर इतनी 3 जगह से फटा हुआ है और इतना खून था कि 3 दुपट्टे भर गए हैं, तो जब भी खून नहीं ख़त्म हुआ था। उसे बिल्कुल नहीं शर्म आई, मैं अपनी माँ को मार रहा हूँ, मैं उसकी मार खाने के काबिल हूँ। या उसने मुझे इतना मारा, मुझे अभी भी सांस नहीं लेती हूँ तो मुझे अभी भी तकलीफ़ होती है, इतना उसने मुझे मारा है। उसने देखा ही नहीं मेरे कहाँ लग रही है, कहाँ नहीं लग रही, मुझे कितनी तकलीफ़ है। जब मेरी ज़्यादा चीखें निकलनी शुरू हुई तो भाग गया। महल्ले वाले इकट्ठे हो गए, सब महल्ले वालों ने देखा कि अंदर घुस के उसने मुझे अंदर आ के मारा है। बदबख्त बेटा है ये, जहन्नुमी है और तो कुछ भी नहीं है। आपके जो आंसू हैं, जो आपकी आहें हैं, ये ऐसे थोड़ी जाएंगी। कहते माँ की तो बद्दुआ जो होती है वो वैसे ही अर्श हिला देती है। बस उसे कोई समझाए तो ना, उसे कोई समझाता नहीं है, उसे सारा गलत मशवरा देते हैं। जो भी कोई मशवरा गलत ही किया, इसने क्या किया, हमने क्या लेके चले जाना था, सब कुछ उनका था। अब्बू जी करता सब आप लोगों की ज़िंदगी है, मतलब आप लोगों से
یہ گھر بھی چھیننا چاہتا ہے. یہ چھت ہے نا آپ لوگوں کی, دونوں میاں بیوی کے بڑھاپے کا سہارا ایک گھر ہوتا ہے, ایک چھت ہوتی ہے, وہ چھیننا چاہتا ہے آپ؟ ہاں جی, 6 مرلے کا میں نے اس کے نام نا پلاٹ بھی لگوا دیا. میں نے کہا چلو ہماری جان چھوڑ دے گا, کوئی پیسے بھی میں نے اس کو دیے, اس نے مکان بنایا. جس وقت میں نے گھر والوں سے بھی چوری دیے, جو میرے ساتھ بیٹا رہتا ہے اس سے بھی میں نے چوری اس کو پیسے دیے, تو پھر بھی اس نے ہماری جان نہیں چھوڑی. اب بھی کہتا ہے کہ یہ میرا ہی ہے اور تم خالی کرو, تم دفع ہو, جہاں مرضی جاؤ. کہاں جائیں؟ مطلب پوچھنا تھا نا بیٹے سے کہ ہم بوڑھے ماں باپ ہیں تمہارے, کہاں جائیں؟ وہ کہتا ہے کہ جہاں مرضی جاؤ, وہ ہمیں اس سے غرض نہیں ہے, جہاں مرضی جاؤ تم. تو جب ان کے ساتھ اتنی اس نے نا اپنی اب کمائی سے کوئی چیز خریدی ہو اور کوئی بنائی ہو, میں اس کا دیندار ہوں, آج بھی میں دیندار ہوں. جو ہم نے بنایا, ہم نے سارا کچھ کیا, تو وہ کیسے کرتا ہے. میرے اور بھی بچے ہیں, بیٹی ہیں میری 4, ابھی ایک کی شادی کرنے والی ہے, اس کی بھی میں نے شادی کرنی ہے, ظاہر بات ہے. یہ جو اتنا کچھ کر رہے ہیں, یہ کل کو مجھے کیا پیسے دیں گے. تین بیٹیوں کی شادی کی میں نے, ایک بیٹی کی 2 دفعہ مجھے شادی کرنی پڑی. تو اس نے کوئی غیر بھی آتا ہے نا, وہ بھی 500-400 روپے 200 روپیہ دے کے جاتا تھا بیٹیوں کے ہاتھ پہ. اس نے آج تک مجھے وہ بھی نہیں دیا. ایک دفعہ تو ایک بیٹی کی شادی میں بھی نہیں آیا, یہ مطلب اپنی بہن کی شادی پڑنی ہے, بہن کی شادی میں بھی نہیں آیا تھا. یہ بلا کے تھک گئے کہ چل تو آ ہی جا, تو آ کے کھڑا ہو جا, پھر چلے جانا. نہیں آیا ہی نہیں تھا یہ. تو مطلب آپ کے ساتھ اس کی قطع تعلقی تھی, کیا وجہ تھی اس کی؟ وجہ تو کوئی بھی نہیں ہے. وجہ کیا ہوتی ہے, میں نے کون سا اس کے اوپر ظلم کیے ہیں. میں نے اس کو پڑھایا لکھایا, جہاں تک میری کوشش تھی میں نے قرآن حافظ بنایا اس کو, اور اس نے کیا نام, ہم نے شادی کری. شادی تک ہوتا ہے ماں باپ کا, تو باقی تو پھر اگلوں کی اس کے اشاروں پہ چلتے ہیں نا. یہ اگر شادی نہ ہوتی, کنوارے ہوتے ہیں, جتنا مرضی جو مرضی کری جاؤ, یہ کبھی گھر چھوڑ کے نہیں جاتے. جیسے ہی شادی ہوتی ہے یہ کہتے ہیں جی ہم نے رہنا ہی نہیں ہے یہاں پہ. وہ ساری وہ پیچھے سے جو ہوتی ہیں تربیت وہ کرتی ہیں. پھر وہ آپ کا اپنا کیا کام ہے, کیا کام کرتے ہیں؟ میں تو اب کچھ بھی نہیں ہوتا میرے سے, تو میں تو بس یہ نماز پڑھ لی اور بس گھر میں آ گیا. وہ ایک بیٹا جو میرے ساتھ ہے, وہ تھوڑی بہت ہی محنت کرتا ہے, اس سے یہ ہمارا گزارا چل رہا ہے بس. کس طرح سے پالا بچوں کو, کیا کام کرتے تھے جب؟ میں کراچی ہوتا تھا, محمود اینڈ کمپنی میں ادھر ہوتا تھا میں کراچی میں. بہت میں نے کام کیا ادھر, 18 گھنٹے میں کام کرتا. بچوں کے لیے کیا ہوگا؟ ہاں, ان کے لیے کیا, ان کے لیے گھر بنایا, مکان بنایا, ان کو تربیت دی, ان کی کھانے پینے کا جو میرے ذمہ تھا میں وہ کرتا رہا. اور جس وقت میں یہاں پہ آیا, پھر یہاں پہ میں نے چھوٹے چھوٹے کام کیے, لوگوں کے ایسی مزدوریاں کی میں نے آ کے. تو پھر میں نے جو کام وہاں سے سیکھا تھا میں نے ادھر شروع کیا, پھر میں نے اپنے بچوں کو وہ سکھایا. اب یہ کام سیکھ کے اور اپنا کر رہے ہیں, اور ہمارا کوئی حال نہیں ہے, ہمیں چھوڑ کے چلے گئے ہیں. بیٹے کے لیے تو مائیں جو ہے منتیں مرادیں مانگتی ہیں, اللہ ہم لوگوں کو اولاد جو دے وہ بیٹا دے. بیٹیوں کے لیے نہیں اتنا کہا جاتا. آپ نے بھی اس طرح کیا ہوگا, ظاہر ہے منتیں مرادیں یا دعائیں کی ہوں گی بیٹا دے دے اس دن کے لیے. یہ تو اسے سوچنا چاہیے نا, اولاد کو سوچنا چاہیے کہ ہماری ماں آج کس حال پہ ہے, کہاں پہ ہے, ہم کیا ہم سے کچھ ہوتا ہے, اور یہ ہمارے سے اتنی محنت بھی لے رہے ہیں اور کیا کہتے ہیں ہمیں تکلیف بھی دے رہے ہیں. انہیں احساس نہیں ہے ماں باپ کا. بیٹے کو چاہیے کہ بھی اپنی ماں کی عزت کرے, ماں کا کام کرے. اگر یہ بہویں گھر کا کام کرتی ہیں تو ہمارے پہ احسان نہیں کرتی, یا اپنے شوہر کی حصے کا کرتی ہیں. جب اللہ تعالیٰ نے کہا ماں کرے بیٹا کرے, جو ساری خدمت کرے ماں کی باپ کی, تو اگر یہ باپ کمانے جاتے ہیں تو ان کی بیویوں کا کام ہے کہ وہ ہماری خدمت کرے. ہمارے پہ احسان نہیں کرتی, اگر ہمارے پہ ہمارا کام کرتی ہیں, وہ گھر کا کام کرتی ہیں, بچے پالتے ساتھ ہم نے بھی سب کچھ کیا ہے, اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے انسان. یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی ٹھیک ہے, آج ہمیں اتنی تکلیف دے رہی ہیں تو خود بھی بھگتیں گے. جان بوجھ کے ہر چیز کا الزام, ہر چیز کو غلط کر رہا ہے, خود بھی غلط کر رہا ہے, جو اس سے اس کے جو ارد گرد لگے ہوئے ہیں وہ بھی اس سے غلط کروا رہے ہیں. یہ نتیجہ نکلا ان کی جو ہمدردیاں, لوگ اس کے ساتھ جو ہمدردیاں کر رہے ہیں نا, اس کا نکل کیا نتیجہ نکلا, اور آگے جو نکلے گا انشاءاللہ یہ خود بھی دیکھے گا. اور اس کے بوڑھے ماں باپ ہیں, بجائے اس کے کہ عمر کے اس حصے میں ان کو سہارا دیتا, بجائے اس کے کہ عمر کے اس حصے میں ان کو سنبھال لیتا, ان کو چھت دیتا, ان کی چھت چھیننے کے لیے وہ تیار ہے. بوڑھی ماں کے اوپر کس طرح سے تشدد کر کے گیا ہے. اس ماں کو جب جب تکلیف ہوتی ہوگی, اس کی جب جب تکلیف سے آہیں نکلتی ہوں گی, وہ سیدھی عرش تک جاتی ہوں گی, اور اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے اس سارے نظام کو کہ جو ان کا بیٹا کر کے گیا ایک ماں کے ساتھ. اللہ ہی ہے جو اس کو ہدایت دے, کیونکہ اگر انسان کے پاس میں ہوتا تو اس کو کب کی ہدایت آ چکی ہوتی.